प्रोफेशनल को छोड़कर घरेलू लड़की पसंद करना। मेरे दोस्त को एक लड़की पसंद है, वो वहां निकाह का पैगाम भिजवाना चाहता है। इसने लड़की के घर वालों से बात की है और लड़की भी इसे पसंद करती है, लेकिन मसला ये आ रहा है कि लड़के के जो घर वाले हैं वो कहते हैं कि हमें लड़के की शादी किसी डॉक्टर या इंजीनियर लड़की से करवानी है। अच्छा, चैनल खुलवाना है मेरा ख्याल है इन्होंने कोई। लेकिन लड़का ये कहता है कि मेरी शादी सादा और घरेलू लड़की से हो, मुझे प्रोफेशनल लड़की नहीं चाहिए। इस सूरत में अगर लड़का अपने घर वालों के खिलाफ जाकर उस लड़की से शादी कर ले तो इसमें शरीयत का क्या हुक्म है? जबकि लड़की वालों का ये कहना है कि लड़का अपने घर वालों को एक बार लड़की के घर लेकर आए। शब्बीर साहब इंडिया से। एक तो हमारी कौम का एक बहुत बड़ा अलमिया ये है, शब्बीर भाई, ये शब्बीर ही है ना? हाँ, शब्बीर भाई हैं। हमारी कौम का बहुत बड़ा अलमिया ये है कि इनको पता ही नहीं कि आप कौन सा काम किस लिए कर रहे हैं। मिसाल के तौर पर देखो, आप अपने घर वालों को समझाएं, ये मेरा क्लिप सुनाएं उनको, कि एक आदमी के गुर्दे में पथरी है, वो ये उसके वालिदैन उसको लेके जाते हैं, चल बेटा वो एक बहुत ज़बरदस्त स्पेशलिस्ट है किडनी का, उसके पास हम लेके जाते हैं। लड़का कहता है कि नहीं, किडनी का मैं वो स्पेशलिस्ट से इलाज कराऊंगा जिसके तबलीगी जमात में 4 महीने लगे हुए हों, या उसकी शक्ल अच्छी हो, वो खूबसूरत डॉक्टर हो, या उसकी दाढ़ी हो नाफ तक। तो घर वाले ऐसे बच्चे को क्या बोलेंगे? कमबख्त, तूने किडनी का इलाज कराना है या तूने अपना ईमान बढ़वाना है? तुझे उसकी शक्ल से क्या वास्ता? तो यहां यही काम घर वाले बच्चे के साथ कर रहे हैं। जब किसी लड़की से कोई मर्द शादी करता है ना, तो सबसे बड़ी मसलहत उस निकाह में घर बसाना होती है, कि घर चलाने वाली कोई खातून उसको चाहिए, जिसको हाउस वाइफ कहा जाता है, होम मेकर कहा जाता है, घरदारी वाली। तो मर्द का बड़ा मकसद निकाह से ये होता है। तो अगर आप शादी करके किसी लड़की को घर में लेकर आए, वो घरदारी ही नहीं जानती है, तो क्या इलाज? आप ये नहीं डॉक्टर की शर्त लगा रहे हैं मुझे डॉक्टर लड़की चाहिए, तो आपने इलाज करना है उससे क्या? आपको इंजीनियर लड़की चाहिए तो क्या मतलब? आपने कोई सिविल इंजीनियर चाहिए आपको, या आपको कोई मैकेनिक की फील्ड से वाबस्ता चाहिए कोई? तो करना क्या है आपने? एक साहब इसी तरह मुझे बार बार कहते रहे, मैं तो अब रिश्ते नहीं कराता, 8-10 साल पुरानी बात है, उनको अपने बेटे के लिए लड़की चाहिए डॉक्टर, बार बार डॉक्टर। जब बार बार उनको इतने रिश्ते दिखाए गए, उन्होंने कहा ये डॉक्टर चाहिए। तो एक दिन मैंने कहा हजरत, अगर आपको इलाज का कोई प्रॉब्लम है तो मेरे जानने वाले बहुत से डॉक्टर हैं, मैं उनका नंबर दे देता हूं, आपको बहू से ही क्यों इलाज करवाना है? कहते नहीं मैं बहू से इलाज नहीं करवाऊंगा, मैं बहू से। मैंने कहा फिर आपको क्यों चाहिए बहू ऐसी जो डॉक्टर हो? तो ये एक अजीब सा दिमाग में जो है ना, एक पता नहीं कहां से फतूर आ गया है। तो मैं नहीं कह रहा कि डॉक्टर लड़की से आप शादी ना करें, इंजीनियर लड़की से आप शादी ना करें, मैं नहीं कह रहा ये। मैं आपसे ये कह रहा हूं कि आप शादी में अपना पर्पस देखें कि आपका बुनियादी मकसद क्या है। सबसे बेहतरीन और कामयाब शादी वो है जिसमें बीवी आपके घर को और आपके बच्चों को संभाल ले, वो आपसे मोहब्बत करे, आपकी खिदमत करे, आपके घर को संभाल ले। वो अगर वो आपके घर को नहीं संभाल रही तो आपको उसकी एजुकेशन का कख भी फायदा नहीं है, इल्ला ये कि आप लालची हैं और आपने उससे पैसे कमाने। तो या किसी का मकसद ही है कि मैं क्लिनिक खुलवाना चाहता हूं। एक डॉक्टर अगर डॉक्टर लड़की से शादी कर रहा है और वो कह रहा है कि यार मैंने अब फ्यूचर में हॉस्पिटल बनाना है, तो हॉस्पिटल में मैं एक डॉक्टर लड़की से शादी इसलिए कर रहा हूं कि मैं हॉस्पिटल उसके हवाले करूंगा, तो भी बात समझ में आती है। अगरचे उसकी घरेलू जिंदगी फिर भी डिस्टर्ब होगी, ये जहन में रखें। वो हॉस्पिटल तो अच्छा चलवा लेगा अपनी वाइफ से, लेकिन घर का मामला उसका हो जाएगा खराब। तो ये काम बिल्कुल खोपड़ी में आने वाला नहीं है, और बहुत ही एक अजीब सी हिसाब किताब है। मैं कहता हूं डॉक्टर या इंजीनियर लड़की से शादी वो करे जिसका 4 शादियों का प्रोग्राम हो, कि चलो घर के लिए तो उसकी एक बीवी घर में मौजूद है, उसके बच्चों को संभाल रही है और उसके घर वालों को संभाला हुआ है, और इसकी जो है ना, जो भी एक मर्द की ख्वाहिश होती है कि मैं जब घर में आऊं तो मेरी बेगम ऐसी होनी चाहिए, तो वो पूरा घर का वो घर सफर पे हो तो उसको घर की तरफ से मुतमईन हो। तो दूसरी कर ले, चलो यार वो एक बीवी तो मेरी ऐसी है, दूसरी मैं चूंकि डॉक्टर हूं तो मैंने क्लिनिक भी खोलनी है, तो मैं चाहता हूं कि 12 घंटे मैं क्लिनिक में बैठा करूं, 12 घंटे मेरी वाइफ, जैसे कबूतर और कबूतरी के 12-12 घंटे ड्यूटी लगती है। खैर सॉरी, ये मिसाल यहां फिट नहीं आती,
لیکن 12 گھنٹے میں ہاسپٹل میں بیٹھوں گا تو 12 گھنٹے میری وائف ہاسپٹل چلائے گی. اور یا کہ جیسے کوئی آدمی کالج کھولنا چاہتا ہے تو بہت ایجوکیٹڈ لڑکی سے اس نے شادی کی ہے کہ میں اس کو ایک کالج کا ویمن کالج کھولنا چاہ رہا ہوں, اس کا پروفیسر بناؤں گا. اس طرح کا کوئی ویژن ہو کسی کا تو پھر دوسری یا تیسری شادی کے لیے ٹھیک ہے بھی ڈاکٹر کر لے, انجینئر کر لے, کسی پروفیسر سے شادی کر لے کہ جی میں نے گھر ہاؤس وائف رکھنی نہیں ہے کیونکہ ہاؤس میں ایک وائف میری آلریڈی موجود ہے تو میں نے اب کسی اور پرپس کے لیے نکاح کرنا ہے. جیسے ایک بہت بڑی دینی تنظیم کے ایک سربراہ سے میری بھی ملاقات ہوئی, انہوں نے دوسری شادی کی ہے کسی بیوہ سے, اور وہ بیوہ کیا ہے کہ وہ ایک بہت ہی موٹیویشنل اسپیکر ہے وہ. تو ان کی شادی کا پرپز ہی یہ تھا کہ بھئی یہ گھر کے لیے نہیں ہے, یہ میں لڑکیوں کو ٹریننگ دینے کے لیے, لڑکیوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے میں نے اس خاتون سے شادی کی ہے تاکہ یہ لڑکیوں کو ورکشاپ کروائے. تو یہ ایک اچھا پرپز ہے. لیکن جس نے ایک ہی نکاح کرنا ہے تو اس کے لیے تو بھائی سب سے پہلے تو اپنے گھر کو آپ فوکس کریں. جو بچے کون پالے گا آپ کے, اور بہت اچھا خاصا ٹائم چاہیے لڑکی کو گھر چلانے کے لیے. وہ اگر جاب کر رہی ہے وہ گھر نہیں سنبھال سکتی, سارا گھر کا نظام ڈسٹرب ہو جاتا ہے, آدمی ٹینشن میں جاتا ہے. میں ایسے گھروں کو جانتا ہوں, میاں بھی صبح نکلتا ہے جاب پہ, بیگم صاحبہ بھی صبح جاب پہ نکلتی ہیں, رات کو دونوں کی تھکے ہوئے ہوتے ہیں ملاقات ہوتی ہے. تو یہ تو ہوٹل ہو گیا نا, ہوٹل میں مل رہے ہیں. گھر تو وہ ہوتا ہے جس کو پیچھے کوئی سنبھالنے والا ہو, اور مرد آ رہا ہو تو بیگم اس کا انتظار کر رہی ہو, اس سے پوچھ رہی ہو آپ لیٹ کیوں آ رہے ہیں. وہ پہلے آ رہا ہے بیگم صاحبہ اس سے بھی 1 گھنٹہ لیٹ آ رہی ہیں. تو یہ غیر فطری سا نظام ہے, تو یہ کچھ شریعت میں پسندیدہ نہیں ہے. تو سب سے پہلے نکاح میں جس چیز کو ترجیح دینی ہے, لڑکی کا خاندان کے اخلاق اچھے ہوں, کیونکہ اخلاق اچھے نہیں ہیں تو زندگی آپ کی بہت ہی برباد ہو جائے گی. نمبر 2, سلیقہ داری. پہلے جو خواتین جب نکاح کا پیغام لے کے جاتی تھی نا, تو جس لڑکی کے یہاں جاتی ان کا کچن دیکھتی تھیں, اس سے اندازہ لگاتی تھی ان کا سلیقہ صفائی ہے یا نہیں ہے. تو سلیقہ دیکھنا ہے, پردہ دیکھنا ہے, اس کا نماز دیکھنی ہے, دینداری دیکھنی ہے. یہ سب چیزیں دیکھنے کے بعد شکل و صورت بھی ایک بہرحال ویلیو رکھتی ہے. کوئی اس میں دلچسپی لیتا ہے تو شکل و صورت بھی دیکھ سکتا ہے. تو اس کے علاوہ باقی چیزیں یہ دوسرے درجے میں ہیں. تو میں آپ کے گھر والوں کو نصیحت ہی کر سکتا ہوں کہ یہ عجیب کام کر رہے ہیں. لڑکا وہ چاہ رہا ہے کہ مجھے ایک گھریلو لڑکی چاہیے جو میرا گھر سنبھالے, اور آپ ڈاکٹر تلاش کر رہی ہیں. تو یہ کچھ کھوپڑی میں آنے والی بات نہیں ہے. تو اس کو پہلی شادی آپ کرنے دیں, اسی طرح دوسری کے لیے کسی ڈاکٹر سے کرا دیے گا آپ اس کی, وہ بہت اچھا رہے گا. پھر انشاءاللہ کلینک اس کو ہم کھول کے دیں گے, میں تو نہیں, یعنی آپ لوگ کھول کے دیں گے اس کو, تو ہنسی خوشی زندگی انشاءاللہ ان کی گزرے گی. رہا شبیر بھائی کا یہ مسئلہ کہ اگر میں گھر والوں سے پوچھے بغیر شادی کر لوں, تو گھر والوں سے پوچھے بغیر شادی اگر وہ آپ کی مرضی کے خلاف کر رہے ہیں تو آپ شادی کر تو سکتے ہیں, جائز ہے, لیکن اپنی ذمہ داری پہ. اس کے سائیڈ ایفیکٹ بھی بہت ہوتے ہیں. وہ پھر بہو کو ایکسیپٹ ہی نہیں کرے گی, آپ کی اماں, آپ کے ابا ایکسیپٹ ہی نہیں کریں گے, بڑے مسائل کھڑے ہو جائیں گے. تو مسائل وہ آپ جانیں, آپ کا خاندان جانے. میں شریعت کا مسئلہ بتا سکتا ہوں کہ جائز ہے, باقی سائیڈ ایفیکٹ کیا ہیں وہ دیکھ کر آپ فیصلہ کریں.